शहबाज साहब की कल से स्टेटमेंट सामने नहीं आई है, वो कुछ देर में देंगे स्टेटमेंट या एक आध दिन में? शहबाज साहब के भी बड़े दोस्त हैं, इनसे पूछ लें, लेकिन आज उनकी स्टेटमेंट आई है। अच्छा। जहाँ उन्होंने धांधली का जिक्र किया है और रिजेक्ट किया है ये रिजल्ट। दूसरी बात रह गई, मैं सिर्फ चौधरी साहब को प्यार मोहब्बत अपनी जगह, तल्लुकात अपनी जगह, लेकिन ये मुझे बता दें, जो इमरान खान साहब ने वहाँ पे ये बात की है कि यहाँ मैं रेफरेंडम कराऊंगा, पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं या आज़ाद होना चाहते हैं, ये उस स्टांस की नफी है जो हमने यूएन के प्लेटफॉर्म से एक एक्सेप्ट किया हुआ है कि वो है मकबूजा कश्मीर के मुताबिक। उनसे हम पूछेंगे, पूछा जाए, बाकी यूएन का भी रेजोल्यूशन है कि ये पूछा जाए कश्मीरियों से, मकबूजा कश्मीर, कि वो क्या करना चाहते हैं। वहाँ तो मसला ही हमने बिल्कुल ही उल्ट पुलट कर दिया है इस स्पीच के बाद। तो सर ये बात क्या वहाँ पे लोगों को पसंद नहीं आई, वोटर्स को? क्योंकि वोट का जो पैटर्न है उससे तो लगता है कि इस बात पे कोई उनको रिएक्शन तो नहीं दिखाया उन्होंने सर। बैलेट पेपर में तो रिएक्शन नहीं दिखाया उन्होंने इस बात का। नहीं, जज्बाती इतने वो इस मसले पे हैं कश्मीरी, लेकिन रिजल्ट से आप नहीं ऐसा कर सकते, क्योंकि रिजल्ट तो टोटली मैं साहब ठीक कहते हैं, लेकिन मैं ज्यादा क्या रोशनी कर दूं। ठीक है कि एंड वो कहते हैं हमारे काम, हमारे तरीकेकार, या वो एक लाइटर साइड में बात कर दूं। किसी ने मुझे कहा कि आप अपने जलसे अपनी जगह आपके पड़े हुए हैं, लेकिन एंड प्रोडक्ट देखें क्या आता है। लेकिन वो जो मीटिंग की बात कर रहे हैं चौधरी साहब, उसकी तस्दीक या तरदीद कर दें, वो जो कल हुई है पोस्ट इलेक्शन मीटिंग हुई है कोई? चौधरी साहब बहुत सियाने हैं, ये खुद ही इनको सब पता है इन चीजों का। अच्छा, चले साबिर साहब को हम गुफ्तगू में शामिल करते हैं। जी साबिर साहब, ये जो तीसरे नंबर पर PMLN आई है, ये क्या ये नशिस्तें जो हैं, ये जिस तरह वो कहते हैं कि कुछ जगहों पे हम इससे बेहतर परफॉर्म कर सकते थे, लेकिन कुछ बेज़ाब्तगियाँ हैं, बेकायदगियाँ हैं, PMLN को तो यही नैरेटिव, वो भी मरीम साहिबा कह रही हैं, शहबाज साहब की ट्वीट अभी तक मेरी नज़र से नहीं गुजरी, हो सकता है कोई बयान दिया हो लेकिन मेरी नज़र से नहीं गुजरा बाहर, लेकिन फिलहाल मरीम साहिबा लीड कर रही हैं आज़ाद कश्मीर के पहले इलेक्शन के दौरान और बाद के जो भी ये है स्ट्रैटेजी उसको। मैं राना तनवीर साहब से इंतहाई एहतराम के साथ मैं कहूँगा, क्योंकि वो पार्टी के लीडर हैं, ज़ाहिर है वो उस तरह से खुलकर नहीं आ सकेंगे, लेकिन ये इलेक्शन कैंपेन मरियम सफदर साहबा ने लंदन में नवाज शरीफ साहब अपने वालिद साहब से कहकर बस जिद करके कि ये कैंपेन मैंने चलानी है, इलेक्शन कैंपेन। शहबाज शरीफ और हमजा आना चाहते थे, पहले तय हुआ कि जी चलें जिस जलसे से मरियम सफदर साहबा खिताब फरमाएंगी वहाँ पे शहबाज नहीं जाएंगे, और जिसमें शहबाज होंगे वहाँ पे मरियम नहीं होंगे। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने फिर गिव अप किया और उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर मरियम ये काम करना चाहती हैं तो वेलेंट को जाएं। और ये जो चौधरी साहब ने बात की है, ये इलेक्शन कैंपेन स्टार्ट होने से पहले ये ऐसा ही था कि PTI के पास सिंपल मेजॉरिटी नहीं थी, और PTI की सीटें जो थीं वो इन बिटवीन 15-14 इतना कंसीडर कर रहे थे PTI वाले खुद। लेकिन जो मरियम सफदर साहिबा ने वहाँ पे जाके एक बयानिया लिया, और बयानिया ने इनका जो सारे का सत्यानाश किया। और इस दौरान एक बात ध्यान में रखिए कि जनरल इलेक्शन अपनी जगह पे होते हैं, लेकिन कश्मीर का एक ख़ास माहौल है, और कश्मीर की एक ख़ास शहीदों का खून है वहाँ पे, और कश्मीरी हमेशा पाकिस्तान के साथ अटैच रहे हैं, और जिसने पाकिस्तान कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और कश्मीर की बात की, कश्मीरी हमेशा उसके साथ जाते हैं। और मुस्लिम लीग नवाज को और नवाज शरीफ फैमिली को ख़ास तौर पे कश्मीरी अपना समझते थे, और ये मुस्लिम कॉन्फ्रेंस होती थी आज़ाद कश्मीर में जमात। मुस्लिम लीग नवाज शरीफ साहब आए, मकबूलियत हासिल की, तो मुस्लिम लीग नवाज पहली फेडरल जमात थी जिसने यहाँ पे अपने कदम जमाए। लेकिन इन तमाम के बावजूद हुआ क्या? हुआ ये कि सज्जन जंदाल आया, नरेंद्र मोदी आया, फिर नरेंद्र मोदी के हल बरदारी की तकरीब में गए, कश्मीरियों से नहीं मिलना,
لندن میں جب نواز شریف واپس آ رہے تھے 2008 میں، حریت رہنما گئے ملنے، اور یہ مجھے کسی اور نے نہیں بتایا، مقبوضہ کشمیر کے حریت رہنماؤں نے بتایا کہ ہم گئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو واپس لے کے جا رہے ہیں تو کشمیر کا مسئلہ آپ نے ضرور حل کرنا ہے۔ تو نواز شریف صاحب کا ان کو یہ جواب تھا، وہ تمام زندہ سلامت کردار ہے۔ نواز شریف صاحب کا ان حریت رہنماؤں کو جواب تھا کہ اب آپ اسلام آباد کی طرف دیکھنا چھوڑ دیں، بلکہ آپ دلی کے ساتھ اپنے معاملات سیدھا کریں۔ اور اس دوران میرا سری نگر میں مقبوضہ کشمیر میں موجود سیاسی کشمیری قیادت سے رابطہ رہا، ٹھیک ہے، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو مریم نے یہ جو کمپین چلا رہی ہیں، جو نیریٹو لیا ہے، اس کا خمیازہ ان کو لیکن الیکشن ڈے صابر والے صاحب دن پی ایم ایل بھگتنا این پڑے کہتی گا۔ ہے، اور خیر یہ ہمیں اسکرین پہ نظر بھی آ رہا تھا کہ جی مریم صاحبہ جب جلسے سے خطاب کر رہی تھیں تو انہوں نے پی ایم ایل این کی کراؤڈ کو نکالا ہے گھروں سے باہر۔ وہ جلسے اچھے تھے، اچھے سائز کے جلسے تھے، لوگ انہیں سننے بھی آ رہے تھے، لیکن پھر کیا اس کا مطلب ہے کہ وہ کراؤڈ پولر ہیں لیکن ووٹ جو ہے وہ ٹرانسلیٹ اس میں نہیں ہوتا؟ ماریا دیکھیں، کراؤڈ پولر ہیں، لوگ آئے ان کو سننے آئے، لیکن انہوں نے سنایا کیا؟ انہوں نے سنایا یہ کہ کشمیریوں کے شہیدوں کے خون پہ نمک پاشی کی۔ انہوں نے نریندر مودی کے کسی اقدام کی مذمت نہیں کی۔ ایک تقریر بھی ایسی نہیں ہے ان کی کہ جس میں مریم صفدر صاحبہ نے آزاد کشمیر میں کھڑے ہو کے 5 اگست کے اقدام کی واپسی کا مطالبہ کیا ہو، مقبوضہ کشمیر میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کی مذمت کی ہو، نریندر مودی کی مذمت کی ہو، بھارتی فوج کی مذمت کی ہو، ان شہیدوں کو یاد کیا ہو۔ تو لوگ تو آتے تھے کہ یہ نواز شریف کی بیٹی ہے اور یہ کوئی اچھی بات ہی کرے گی، کراؤڈ پولر تو آتا ہے، سننے تو آئے گا، وہ کارکن ہے، لیکن وہ واپس کیا لے کے گیا؟ واپس نفرت لے کے گیا، ٹھیک ہے، واپس جو ہے وہ ایک نیا بیانیہ لے کے گیا۔ اور یہ رانا صاحب سے پوچھ لیتے ہیں نا کہ ان کو لگتا ہے کہ کشمیر میں جو کیمپین چلی ہے رانا تنویر صاحب، اس کی جو ٹون تھی، میں رانا صاحب سے ایک اور بات کی، بہت قابل احترام ہے کہ کیا وجہ ہے کہ مریم صفدر اکیلے در بدر پھرتی رہی ہیں، کمپین چلاتی، کوئی سینئر قیادت نظر نہیں آئی، کوئی نظر نہیں آئی؟ جی رانا صاحب، شہباز شریف دیکھیں جو بات صابر شاکر صاحب کر رہے ہیں، اگر یہی سمجھ لیں کہ لوگ سننے آئے لیکن آگے سے انہوں نے جو سنا، پھر اس کے بعد اگلا جلسہ اسی طرح نہیں ہونا چاہیے تھا یا اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ تو اینڈ تک آپ نے جو بات کی ہے کہ وہ جلسے جو تھے پی ایم ایل این کے، وہ سب سے زیادہ امپریسو تھے، سب سے زیادہ تعداد میں زیادہ تھے۔ تو یہی ایک پیمانہ ہوتا ہے الیکشنوں میں، لوگ کہتے ہیں کہ جی فلاں کا جلسہ جو بڑا کامیاب ہوتا ہے وہ جیت جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں یہ بات نہیں ہے۔ اب اگر مجھے کہتے ہیں میں کھل کے بات نہیں کر رہا تو کھل کے یہ بات، پھر کوئی پتہ کہ کیا معاملات ہیں، یہ بھی نہیں کرتے کھل کے بات، بات سب سمجھتے وہ رزلٹ نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا۔ اور رانا صاحب آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ مسلم لیگ نواز ایک قومی سیاسی جماعت تھی، اس کو کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا۔ یہ جو پارٹی کے اندر سینئر قیادت بیٹھی سر جوڑ کے گفتگو کرتی ہے، میرا خیال ہے اس کو اب اوپن ڈسکشن میں لے آنا چاہیے، اور کوئی بھی ایک سیاسی جماعت بڑی مشکل سے بنتی ہوتی ہے۔ صابر شاہ صاحب اس تجویز سے تو میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، میں نے تو کل بھی میسج بھیجا کہ ہمیں بالکل اس کو ڈسکس کرنا چاہیے کہ ٹوٹل ہمیں بالکل جو وجوہات ہے جو ہم سمجھتے ہیں اس کو بھی ڈسکس کرے، جو لوگوں کو شکوک و شبہات ہے اس کو بھی ڈسکس کرے، اور جو آپ لوگ کہتے ہیں کہ پارٹی سکڑ رہی ہے اس کو بھی ڈسکس کرے، اور ہمیں بالکل پارٹیوں کو کرنا چاہیے یہ سلسلہ، اور یہ ہم کریں گے انشاءاللہ، یہ ٹھیک بات ہے۔ ٹھیک ہے، تو چودھری غلام حسین صاحب آپ کا کوئی سوال ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر میں بریک کی جانب جاؤں گی۔ پھر نہیں، کیوں نہیں ہے، کمال ہے، اتنے رانا تنویر حسین کے جو مخالف ہیں نا وہ بھی ان کی یعنی کیا نام ہے مردم شناسی کی تو بڑی تعریف کرتے ہیں، تو میں نے آپ کو کہا کہ ہمارے چند کلومیٹر کا ہی فاصلہ ہے، وی انڈرسٹینڈ ایچ ادر۔ رانا صاحب آپ اگر مناسب سمجھے تو آج یہ 2 ٹوک بتا دیں کہ آپ جو جارج بش کے لڑکے نے کہا تھا کہ آر یو ود اس،
और यू आर अगेंस्ट अस। आप पाकिस्तान और रियासती इदारों और फौज और इस मुल्क के साथ मिल के हिंदुस्तान और पाकिस्तान दुश्मनों के खिलाफ लड़ना चाहते हैं, या आपकी तोपों का रुख पाकिस्तान के अदारों की तरफ है? इसमें आपने कोई फैसला कर लिया है या अभी तक टामक टोइयां मार रहे हो? तो साहब हम किसी से नहीं लड़ना चाहते, हम हर उसके साथ हैं जो पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की मजबूती के लिए काम करते हैं या कर रहे हैं। ये एक इंप्रेशन गलत है। हम तो एक यहीं पर कानून की बात करते हैं, साफ इलेक्शन की बात करते हैं। बाकी ये तो हो ही नहीं सकता कि कोई लड़ाई ऐसे। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिक़ा खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।